बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि कप्तान के पेशावर के जलसे में कितने आदमी थे। इमरान खान के अदलिया और फौज से खौफनाक सवालात और क्या इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद इमरान खान वाकया ही खतरनाक हो गया। अहम तरीन ऐलानात इस अहम तरीन तकरीर के अंदर पेशावर जलसे के हवाले से अहम तरीन मामलात आपके सामने इस बड़ी वीडियो में रखने जा रहे हैं। और क्रक्स इमरान खान की तकरीर का कुछ यूं था कि आज से बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के अंदर अब पाकिस्तानी अवाम की हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद का आगाज हो गया है। कप्तान ने अपना मुकम्मल लाइन ऑफ एक्शन वाज़ह तौर पर सामने रख दिया और तमाम तर सियासी नाकदीन जो ये बात कर रहे थे कि इक़्तिदार से गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से निकाले जाने के बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो पहला खिताब है वो नहायत ही मुतासर कुन होगा, नहायत ही वाज़ह लाइन ऑफ एक्शन लिए हुए होगा और वो ये बताएगा कि इमरान खान मुस्तकबिल में क्या करने का इरादा रखते हैं। जी हां, क्रक्स इस तकरीर का यह है कि जब तक इलेक्शन नहीं होंगे इमरान खान भी सड़कों पर हैं और पाकिस्तानी अवाम भी सड़कों पर है, लेकिन इसके लिए बाकायदा तौर पर एक लाइन ऑफ एक्शन दिया। इमरान खान की ये जो तकरीर है इसके 5-6 इंतहाई अहम तरीन नुकात थे। उन्होंने मुल्की इदारों से कुछ अहम तरीन सवालात उठाए जो कि मुस्तकबिल के अंदर बड़े खौफनाक सवालात बनने जा रहे हैं। बारी बारी वो आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तानी अदलिया से इमरान खान ने पूछा, सबसे पहले उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी जमात का नाम है जो कि पाकिस्तान के अंदर इंसाफ के कयाम के लिए बनी। उन्होंने हमेशा अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी की बात की और वो पाकिस्तान के वाहिद सियासतदान हैं जो कि अदलिया की आज़ादी के लिए जिन्होंने जेल भी काटी। और अपनी तकरीर में इमरान खान ने वाज़े अंदाज में इसका जिक्र किया और फिर इमरान खान ने पाकिस्तान की सुप्रीम जुडिशरी से ये पूछा कि आखिरकार उनसे क्या गुनाह हुआ था कि जिसकी वजह से अदालतें रात को 12 बजे खोली गई। उन्होंने पूछा, क्या किसी आम शख्स को, आम शहरी को इंसाफ देने के लिए भी इस तरह से अदालतें रात के 12 बजे खुलती हैं? वो क्या मामला था कि जिसके लिए इमरान खान की गैर आइनी और गैर कानूनी हुकूमत को खत्म करते वक्त पाकिस्तान की जो अदालतें थीं वो रात को 12 बजे खुली हुई थीं? ये इंतहाई अहम और खौफनाक सवालात हैं और आइंदा आने वाले दिनों में हमेशा ये सवाल एक नाग बनकर पाकिस्तान के अंदर आज़ादी इज़हार राय, जमहूरियत और इंसाफ के लिए जिद्दोजहद करने वाले को डसता रहेगा। और यकीनन पाकिस्तानी अदलिया भी ये बात सोचने पर मजबूर होगी, मुस्तकबिल की नस्लें भी ये सोचेंगी कि ऐसा क्या मामला था कि ऐन उस दिन जिस दिन इमरान खान की हुकूमत गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से ख़त्म की जा रही थी तो पाकिस्तान की सुपीरियर अदालतें रात को 12 बजे भी खुल गई थीं। दूसरा बड़ा सवाल उन्होंने पाकिस्तानी इदारों से, पाक फौज से किया जो कि इससे भी कहीं ज़्यादा बड़ा और खौफनाक सवाल था। वो सवाल माजी की एक पूरी तारीख लिए हुआ था। उन्होंने इदारों से सवाल किया कि ये जो पाकिस्तान के मीर जाफर हैं, उन्होंने वाज़ह तौर पर इशारा किया उन तमाम लोगों की तरफ, चाहे वो नवाज लीग है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, माजी में एक दूसरे के हवाले से ये इल्ज़ामात भी लगाते रहे, इनके अंदर हकीकत भी थी, एक दूसरे के ऊपर केसेस भी बनाते रहे। लेकिन मामला क्या था कि ऐसी सियासी जमातें जो कि माजी में पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, पीपल्स पार्टी के दौर में बनने वाली तंजीम, उनकी ज़ेर क़यादत ज़ैली तंजीम, उनकी जो है वो फांसी के बाद जुल्फ़िकार हो जिन्होंने फौज के खिलाफ बाकायदा गुरिल्ला कार्रवाइयां की, या फिर नवाज लीग के जिन्होंने फौज के ऊपर घटिया और गलीज़ तरीन अंदाज में तनकीद की। और इमरान खान ने उन्हीं जमातों के मुतल्लिक यह पूछा और बड़ा सवाल किया कि क्या पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम इस पीडीएम के हाथों में महफूज है? यह बड़ा और अहम तरीन सवाल है क्योंकि इससे पहले इदारों के अंदर से भी जो रिटायर अफसरान हैं वो ये बात उठा चुके हैं कि मुस्तकबिल के अंदर खारजा पॉलिसी के हवाले से पाकिस्तान जो कि एक बड़ा शिफ्ट जो है वो ला रहा है और जिसके लिए जो है वो जिससे बचने के लिए, जिसको रोकने के लिए इमरान खान को आलमी कूतों ने निकाला। क्या उनका अगला निशाना पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम होगा? और जो भिखारी हुकूमत है जो कहती है हम उनके खिलाफ बात नहीं कर सकते, बेगर्स कांट चूजर्स, क्या उनके हाथों में पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम महफूज है? जबकि माजी में यही वो साहब हैं जो कि पाकिस्तान के एटमी मिसाइल के प्रोग्राम के हवाले से नवाज शरीफ जो है वड्डे एंकर, वेले कालमनगार और मुलाजम साफी हामिद मीर खुद अपने कालमों में लिख चुके हैं कि ये पाकिस्तानी अफवाज को जो फंड्स थे मिसाइल
موبائل کے حوالے سے وہ بھی بند کر دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد بڑا اہم ترین سوالات انہوں نے پاکستانی میڈیا سے کیا کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے دور میں اگر آپ آواز دبا دیں گے عوام کی تو عوام کی آواز دنیا تک نہیں پہنچے گی؟ ایسا بالکل نہیں۔ پاکستان میں 6 کروڑ سے زائد موبائل فون ہیں اور آج بھی سوشل میڈیا کے اوپر زیادہ لوگوں نے نہ صرف یہ جلسہ دیکھا، جلسے کے اندر بھی بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، اس کی طرف بھی جاتے ہیں، وہ تعداد بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کیونکہ فوری طور پر بڑوں کا کچھ رابطہ ہوا اور غیر جانبدار ذرائع کے ساتھ ساتھ جو ایجنسیز ہیں اس تمام تر معاملات کو دیکھتے ہوئے، جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں جو کہ اپنے ذرائع سے تعداد کے حوالے سے بھی بات کرتی ہیں، ہمارے ذرائع نے کنفرم یہ اطلاع دی ہے کہ جو کم از کم فگر اس وقت شہباز شریف کی حکومت کو موصول ہوئے ہیں یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ تھا پشاور کے اندر، اس کے حوالے سے وہ منیمم فگر بھی کم از کم 1 لاکھ افراد ہے۔ جی ہاں بالکل، اتنے شارٹ نوٹس پر 1 لاکھ افراد کا پشاور جیسے شہر میں عمران خان کے لیے باہر نکلنا یقیناً ایک بڑا پیغام ہے ان تمام قوتوں کو، اور یہ کم سے کم تعداد ہے۔ غیر جانبدار تعداد کا جو ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ تعداد 1.25 سے 2 لاکھ کے قریب تھی، جبکہ پاکستان تحریک انصاف اس تعداد کو 5 لاکھ کے قریب قرار دے رہی ہے۔ یقیناً ایک بہت بڑا جلسہ، پشاور کی 75 سالہ سیاسی تاریخ کا عظیم الشان جلسہ، اور عمران خان نے ہمیشہ کی طرح اپنے ناقدین کو پھر ایک مرتبہ حیران کر دیا، لیکن میڈیا پر ARY کے سوا باقی ٹی وی چینلز نے اس جلسے کا بلیک آؤٹ کیا۔ عمران خان کی تقریر کے کچھ ٹکڑے ضرور دکھائے انہوں نے ثبوت کے لیے کہ ہم نے اس کو کٹ کیا تھا، لیکن اوورآل جلسہ صرف ARY نے دکھایا۔ اس کے بعد عمران خان نے موجودہ حکومت سے بھی سوال کیا اور واضح انداز میں یہ کہا کہ وہ کسی بے غیرت حکومت کو نہ ہی وہ تسلیم کرتے ہیں اور نہ ہی پاکستانی عوام اسے تسلیم کرے گی، اور امپورٹڈ حکومت نامنظور کے نعرے سے انہوں نے یہ بھی پیغام دیا، انہوں نے بتایا واضح طور پر کہ امپورٹڈ حکومت کیوں ہے یہ۔ انہوں نے کہا کہ جب انہیں اقتدار سے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے نکالا گیا تو سب سے زیادہ خوشیاں بھارت کے اندر اور اسرائیل کے اندر منائی گئیں، اور آپ بھارت کے ٹی وی چینلز کی خوشیاں دیکھنے کے لائق تھیں۔ یہ ایک ریکارڈ ہے، موجود ہے سوشل میڈیا پر۔ اسرائیل کے لوگ اور کئی ایسے یہودی جو کہ عمران خان کا اسلاموفوبیا کے حوالے سے جو سٹینڈ تھا جس سے وہ پریشان تھے، انہوں نے بھی عمران خان کے خلاف ٹویٹ کیے۔ واضح انداز میں یہ عمران خان کا دعویٰ بالکل درست تھا کہ پاکستان کے اندر PDM کے ساتھ ساتھ اگر کسی نے زیادہ خوشی منائی تو وہ بھارت اور اسرائیل تھا۔ عمران خان نے امریکہ سے بھی ڈائریکٹ سوال کیا کہ کیا ہم تمہارے نوکر یا ملازم ہیں کہ تم ہمیں معاف کر دو گے؟ تمہاری کسی معافی کی ہمیں پرواہ نہیں۔ انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کا بھی ذکر کیا، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ 1970 میں جب میر جعفروں نے، یہ بڑا ہی امپارٹنٹ ان کا جملہ تھا کہ 1970 میں جب میر جعفروں اور میر صادقوں نے بھٹو کو پھانسی دی تو وہ 1970 کا پاکستان تھا۔ آج 50 سال بعد کا پاکستان ہے۔ آج عوام کی آواز کو کسی صورت نہیں دبایا جا سکتا۔ اور پھر انہوں نے اپنا پلان آف ایکشن بتاتے ہوئے کہا کہ وہ ہفتے کے روز 16 اپریل کو کراچی میں ایک بڑے جلسے سے خطاب کرنے جا رہے ہیں پشاور کے بعد، اور ساتھ ہی انہوں نے اس بات کا بھی اعلان کیا کہ جس روز وہ کراچی کے اندر رات کو، ہفتے کی رات، اب کراچی میں بڑے جلسے سے خطاب کریں گے، جب پورا کراچی ان کے استقبال کے لیے باہر ہوگا، تو عین اسی دن، عین اسی لمحے، عین اسی وقت پاکستان کے ہر شہر، پاکستان کے ہر قصبے، پاکستان کے ہر گاؤں سے پاکستانی عوام کی بڑی تعداد سڑکوں پر ہوگی، اپنے رہنما، اپنے لیڈر، پاکستان کے واحد منتخب جمہوری وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے۔ آج واقعی پشاور نے اپنا حق ادا کر دیا، اور اس جلسے کے موقع پر اور جو 3 اہم تقریریں وہ سامنے آئیں، وہ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی تقریر تھی، پاکستان کے سابق وزیر دفاع پرویز خٹک کی تقریر تھی، اور پاکستان کے سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کی تقریر تھی، اور انہوں نے بھی بالکل اسی عزم کا اظہار کیا، اور وہاں پر موجود لوگوں سے حلف بھی لیا کہ عمران خان جب آج کے دن سے اس باقاعدہ طور پر نئے الیکشن کے لیے پاکستان میں تحریک کا آغاز کرنے جا رہے ہیں تو واقعی عوام مکمل طور پر ان کا ساتھ دیں گے۔ کپتان آج دھاڑا، ایک شیر کی طرح دھاڑا اور خوب دھاڑا، اور اس کے دھاڑنے کے بعد وہ تمام حلقے جو کہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید عمران خان کو نکالنے کے بعد ان کی زندگی آسان ہو جائے گی، ایک واضح پیغام ان حلقوں تک پہنچ گیا ہے کہ عمران خان نہ جھکنے والا ہے، نہ رکنے والا ہے، نہ ہی گھر بیٹھنے والا ہے، اور عوام کی بڑی تعداد کی سپورٹ کے ساتھ ایک بار پھر جب وہ میدان میں نکلا ہے تو بلا شبہ پاکستان کے عوام کی حقیقی آزادی کی جدوجہد کرتے ہوئے عوامی حکومت ہی پاکستان تحریک انصاف کی منزل ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔